अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्यू ऑनलाइन कुरान टीचर चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम इंशाल्लाह नूरानी कायदे का लेसन नंबर 3 पढ़ेंगे। उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आपको ये लेसन अच्छा से आ जाएगा। आपने मेरे साथ साथ इस लेसन को रिवाइज करना है और आज की सबक हमारी यहाँ से शुरू होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नून खा को मोटा करना है। नून खान या जीम या मीम मीम नून मीम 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 बयान या ये दोनों या है। या नून खान या जीम या मीम मीम नून मीम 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 बयान या नून या थयान नून बलام تانون لام بيلام يتلام ثلام نون بنون نون نون يام ثيان نون بلام تانون لام بيلام يتلام ثلام نون بنون نون تيانون يتنون ثانون جيم حان خان حسن خابن
جيم تان تحتا تيانون يتانون ثاثانون جيم حان خان حاثم خابم جيم تان تحتا يا جيم بان بخاتا تان هام باتا ياهان تاهان نون تان هان ياهان بام يا جيم بام بخاتن تان. अगर इस पर ये दो नुक्ते आ जाए तो ये जो है ना हा से ता बन जाता है। आप भी जो है ना ये ता भी पढ़ सकती हो और हा भी। जब नुक्ते नहीं हो तो फिर ये हा है और जब नुक्ते हो तो फिर ता बन जाता है। ताहान हान बातान याहान تاهان نون تان هام ياهام بان باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خاذل را زال جيم را خازم باها ألف باها ميم دال ذال جيم دال خاذل رام زان جيم رام خازن رام زان يا رام تازم سين شين سين لام شين لام صاد ضاد طان ظان صاد بان طام بان ضاد ألف ظا ألف عين غين همزة عين زان غين رام صاد عين ضاد غين بعين دال تغين ذال همزة ألف همزة واو همزة يا فان قاف واو قاف واو
فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حميم لام ميم تميم तमीम तम। इस वीडियो में अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आती तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता करके पूछ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।